क्या कभी आपने सोचा है कि मिट्टी का एक सादा सा घड़ा किसी की तकदीर बदल सकता है? क्या गुर्बत वाकई कमजोरी होती है या असल ताकत सब्र और मेहनत में छुपी होती है? ये कहानी है एक ऐसे गरीब कुम्हार की जिसके हाथ मिट्टी से खेलते थे मगर दिल उम्मीद से भरा हुआ था। हालात उसके खिलाफ थे, किस्मत आजमाइश ले रही थी, मगर उसने हार मानना कबूल नहीं किया। आज की ये सबक आमूज कहानी आपको सिखाएगी कि अगर इंसान सच्चा हो, मेहनती हो और हिम्मत ना हारे, तो मिट्टी भी सोना बन सकती है। तो आइए सुनते हैं गरीब कुम्हार की कहानी, एक ऐसी दास्तान जो आपके दिल को छू लेगी। गांव के आखिरी किनारे पर एक पुराना सा मिट्टी का घर था। इस घर की दीवारों में जगह जगह दरारें थीं और छत पर पुराने टाट और खजूर के पत्ते बिछे हुए थे। बारिश के दिनों में पानी टपकता था और सर्दियों में ठंडी हवा अंदर दाखिल हो जाती थी। इसी छोटे से घर में रहमत नाम का एक गरीब कुम्हार अपनी बीवी ज़ैनब और 8 साला बेटे अली के साथ रहता था। रहमत पेशे के लिहाज से कुम्हार था। वो मिट्टी से बर्तन बनाता था। उसके हाथों में कमाल की महारत थी। जब वो चाक घुमाता तो मिट्टी उसके इशारों पर नाचती महसूस होती। मगर वक्त बदल चुका था। लोग अब प्लास्टिक और स्टील के बर्तन खरीदने लगे थे। मिट्टी के बर्तनों की मांग कम हो गई थी। रहमत की मेहनत वैसे ही थी, मगर खरीदार कम हो गए थे। हर सुबह वो फजर के बाद दरिया के किनारे जाता, अच्छी नरम मिट्टी तलाश करता, उसे टोकरी में भरकर घर लाता, फिर उसे पानी में भिगोकर गूंदता और चाक पर बैठ जाता। उसका बेटा अली अक्सर उसके पास बैठकर हैरत से देखता रहता। अब्बाजान, ये मिट्टी कैसे घड़ा बन जाती है? अली पूछता। रहमत मुस्कुराकर कहता, बेटा, मिट्टी को शक्ल देने के लिए सब्र चाहिए, जैसे इंसान को कामयाब होने के लिए मेहनत चाहिए। ये बात अली के दिल में उतर जाती, मगर हकीकत ये थी कि रहमत के दिल में अक्सर परेशानी रहती थी। कई बार ऐसा होता कि सारा दिन काम करने के बाद भी बमुश्किल इतने पैसे मिलते कि घर का राशन आ सके। ज़ैनब हर हाल में सब्र करती। वो पुराने कपड़ों को सीकर नए जैसा बना देती। कभी कभी खुद कम खाकर बेटे को ज्यादा दे देती। एक रात रहमत बहुत परेशान बैठा था। उसने थके हुए लहजे में कहा, ज़ैनब, न जाने कब हमारी हालत बदलेगी। मैं थक गया हूं। ज़ैनब ने नरमी से जवाब दिया, रहमत, अल्लाह मेहनत करने वालों को कभी खाली हाथ नहीं लौटाता। आजमाइश के बाद आसानी आती है। चंद दिन बाद गांव में खबर फैली कि शहर से एक बड़ा ताजिर आया है। वो खास तौर पर मिट्टी के बर्तन खरीदने आया था। उसने ऐलान करवाया कि वो सबसे मजबूत और खूबसूरत घड़ा खरीदेगा और बनाने वाले को बड़ा इनाम देगा। ये सुनकर गांव के सब कुम्हार खुश हो गए। रहमत के दिल में भी उम्मीद की एक रोशनी जागी। उसने फैसला किया कि वो अपनी जिंदगी का सबसे बेहतरीन घड़ा बनाएगा। उस रात वो देर तक जागता रहा। उसने मिट्टी को नहायत बारीकी से छाना, उसमें से कंकर निकाले, फिर उसे बार बार गूंधा ताकि वो नरम और यकसा हो जाए। उसके हाथों में अज़्म था, आंखों में चमक थी। चाक घूमने लगा। मिट्टी आहिस्ता आहिस्ता ऊपर उठने लगी। रहमत ने पूरी तवज्जो से उसे शक्ल दी। कभी उसकी उंगलियां हल्के से दबाव डालती, कभी पानी छिड़कता। घंटों की मेहनत के बाद एक निहायत मुतवाज़िन और खूबसूरत घड़ा तैयार हो गया। मगर इम्तिहान अभी बाकी था। अगले दिन जब वो उसे धूप में सुखा रहा था तो अचानक तेज हवा चलने लगी। गर्द उड़ी और घड़ा गिरने के करीब था।
علی دوڑ کر آیا اور گھڑے کو سنبھال لیا۔ ابا جان، میں نے پکڑ لیا، علی نے خوشی سے کہا۔ رحمت کی آنکھوں میں محبت آ گئی۔ بیٹا، اگر یہ ٹوٹ جاتا تو میری ساری محنت ضائع ہو جاتی۔ چند دن بعد گھڑا مکمل تیار تھا۔ اس پر سادہ مگر دلکش نقش بنائے گئے تھے۔ نہ زیادہ چمک دمک، نہ بناوٹ، بس سادگی اور مضبوطی۔ مقابلے کا دن آ پہنچا۔ گاؤں کے چوک میں سب کمہار جمع تھے۔ ہر کوئی اپنے گھڑے کی تعریف کر رہا تھا۔ کچھ گھڑے رنگین تھے، کچھ بہت بڑے تھے۔ تاجر ایک سنجیدہ شخص تھا۔ وہ ہر گھڑے کو غور سے دیکھتا، ہاتھ سے بجا کر اس کی مضبوطی پرکھتا۔ کئی گھڑے دیکھنے کے بعد وہ رحمت کے گھڑے کے سامنے رکا۔ اس نے اسے اٹھایا، ہلکا سا بجایا، پھر روشنی میں گھما کر دیکھا۔ اس کے چہرے پر حیرت کے آثار تھے۔ یہ کس نے بنایا ہے؟ اس نے بلند آواز میں پوچھا۔ رحمت آگے بڑھا۔ جناب، یہ میں نے بنایا ہے۔ تاجر نے کہا، اس میں غرور نہیں، سادگی ہے۔ اس میں کمزوری نہیں، مضبوطی ہے۔ یہی اصل فن ہے۔ اس نے اعلان کیا کہ مقابلہ رحمت جیت گیا ہے۔ یہ سن کر رحمت کے کانوں کو یقین نہ آیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ گاؤں والے حیران تھے، کچھ خوش تھے، کچھ جلنے لگے۔ تاجر نے نہ صرف اسے اچھی رقم دی بلکہ کہا، میں شہر میں اپنی دکان پر تمہارے برتن رکھنا چاہتا ہوں۔ کیا تم ہر ماہ میرے لیے برتن بنا سکتے ہو؟ رحمت کے لیے یہ کسی خواب سے کم نہ تھا۔ اس نے عاجزی سے کہا، جناب، یہ میرے لیے عزت کی بات ہوگی۔ وقت کے ساتھ رحمت کی حالت بدلنے لگی۔ اب اس کے برتن شہر میں بھی فروخت ہونے لگے۔ اس کی آمدنی بہتر ہو گئی۔ اس نے اپنے گھر کی مرمت کروائی۔ علی کو مدرسے کے ساتھ ساتھ اسکول بھی بھیجنا شروع کر دیا۔ مگر رحمت نہیں بدلا۔ وہ آج بھی اسی عاجزی سے کام کرتا۔ اگر کوئی نیا کمہار اس سے سیکھنے آتا تو وہ خوشی سے سکھاتا۔ وہ کہتا، ہنر بانٹنے سے کم نہیں ہوتا، بڑھتا ہے۔ ایک دن وہی تاجر دوبارہ گاؤں آیا۔ اس نے دیکھا کہ اب کئی کمہار بہتر کام کرنے لگے ہیں۔ اس نے مسکرا کر کہا، رحمت، تم نے نہ صرف اپنی بلکہ اپنے گاؤں کی تقدیر بدل دی ہے۔ رحمت نے جواب دیا، جناب، میں نے صرف محنت کی ہے، برکت اللہ نے دی ہے۔ سال گزرتے گئے۔ علی بڑا ہو گیا۔ ایک دن اس نے باپ سے پوچھا، ابا جان، کیا غربت بری چیز ہے؟ رحمت نے محبت سے کہا، نہیں بیٹا، غربت بری نہیں ہوتی، ہمت ہار جانا برا ہوتا ہے۔ اگر انسان سچا اور محنتی ہو تو وہ ہر مشکل جیت سکتا ہے۔ علی نے فیصلہ کیا کہ وہ پڑھ لکھ کر کچھ نیا کرے گا، مگر باپ کا ہنر کبھی نہیں چھوڑے گا۔ اس نے مٹی کے برتنوں میں نئی ڈیزائن متعارف کروائیں۔ یوں پرانی روایت اور نئی سوچ مل کر کامیابی کی نئی کہانی بن گئی۔ گاؤں جو پہلے ویران سا تھا، اب مٹی کے برتنوں کے لیے مشہور ہو گیا۔ دور دور سے لوگ آنے لگے۔ رحمت کی عزت ہر دل میں تھی۔ ایک شام رحمت چاک کے پاس بیٹھا، سورج غروب ہوتے دیکھ رہا تھا۔ اس نے دل میں سوچا، کاش میں اس دن ہمت ہار جاتا تو آج یہ دن نہ دیکھتا۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور شکر ادا کیا۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی اور اس نے آپ کے دل کو چھوا تو اسے ضرور شیئر کریں تاکہ یہ پیغام زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ یاد رکھیں دوست، زندگی میں مشکل وقت آئے تو رحمت کمہار کی طرح ہمت نہ ہاریں، محنت کرتے رہیں، صبر کریں، کیونکہ کامیابی انہی کو ملتی ہے جو ثابت قدم رہتے ہیں۔
अगर आप ऐसी मज़ीद सबक आमोज़ और दिल को छू लेने वाली कहानियाँ सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में लिखें, मेहनत कभी ज़ाया नहीं जाती। हम फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ।